सर्दियों की एक सब्जी मेथी। मेथी के फायदे और मेथी दाने के बेशुमार फायदे आज हम आपको बताएंगे, और ये किन किन बीमारियों में फायदेमंद हैं और इनका इस्तेमाल और एहतियात क्या है। ये सब कुछ आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और ये एक मेथी के मुतल्लिका एक मुकम्मल वीडियो होने जा रही है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। मैं हूं हकीम उमर और आप देख रहे हैं अल शफा सिद्दीकी दुआखाना चैनल। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। मेथी मौसम सरमा की एक मशहूर तरीन सब्जी है। मेथी आम काश्त की जाती है। गर्मी ममालिक में ही नहीं बल्कि सर्द ममालिक में भी कसरत से काश्त की जाती है और इस्तेमाल भी खूब की जाती है। इसके अलावा पाकिस्तान और हिंदुस्तान में लगभग हर सूबे में काश होती है। इसके पौधे की ऊंचाई 1 से 1.5 फुट होती है। इसके पत्ते कुछ लंबे, फूल पीले, फली 2 से 4 इंच लंबी होती है और उस फली के अंदर 8 से 10 दाने वाले बीज हरे होते हैं, जिनको तुहम मेथी कहा जाता है, यानी मेथी दाना कहते हैं। ताज़ी मेथी इतनी खुशबूदार नहीं होती, मगर इसे सुखाया जाता है तो खुशबू आने लगती है। खुशबू का तल्लक काश के इलाके से भी है, मगर पंजाब में कसूर की मेथी, और वो भी एक खास इलाके की, दूसरे इलाकों की निस्बत ज़्यादा खुशबू होती है। मेथी का साग पाकिस्तान और हिंदुस्तान में बहुत शौक से खाया जाता है। इसके पत्ते, बीज, फली सब ही काम में लाए जाते हैं, मगर ज़्यादातर मेथी दाना ही इस्तेमाल किया जाता है, और तिब में भी ज़्यादातर नुस्खाजात में मेथी दाने का इस्तेमाल होता है। मेथी के बारे में बहुत सी हदीस मिलती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेथी को शिफा करार दिया। कासम बिन अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह अन्हा रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेथी से शिफा हासिल करो। इसी तरह एक और हदीस में बयान किया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत अगर मेथी के फ़ायद को समझ ले तो वो इसे सोने के हम वज़न खरीदने से भी दरेग ना करे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेथी की कितनी ज़्यादा फजीलत बयान की। हदीस में इतनी ज़्यादा मेथी की फजीलत से आप जान चुके होंगे कि मेथी के बहुत से फ़ायदे हैं जो आप लोग नहीं जानते। आज हम आपको इस मेथी के और मेथी दाने के तमाम फ़ायदे आज इस वीडियो में बताएंगे, ताकि आप मेथी और मेथी दाने का इस्तेमाल शुरू कर दें। मेथी दाने का इस्तेमाल और मेथी का इस्तेमाल आपकी सेहत को बरकरार रखने में मावन है। मेथी से री खारिज होती है, बवासीर की शिद्दत में कमी आती है, फेफड़ों की सोजश ना सिर्फ दूर करती है बल्कि आइंदा के लिए भी बचाती है। मेथी में फुलाद की अच्छी खासी मकदार पाई जाती है। मेथी में विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी और कैल्शियम भरपूर मकदार में पाया जाता है। मेथी ना सिर्फ पत्ते बल्कि इसके बीज भी कई अमराज और खानों, अचार वगैरह में इस्तेमाल किए जाते हैं। मेथी अपनी अफादियत के साथ साथ खुशबू के लिए भी मशहूर है। अगर इसको किसी दूसरी सब्जी के में इस्तेमाल किया जाए तो इसकी लज्जत में इजाफा कर देती है। मेथी की तरकारी इंतहाई मुफीद होती है। इसको आलू कीमे या गोश्त के साथ बनाया जा सकता है। इसके अलावा मेथी का पराठा भी बनाकर खाया जा सकता है, बहुत जायकेदार होता है। सब इसे शौक से खाते हैं। अगर आप शौक से नहीं खाते तो आज इनके फ़ायदे जानकर आज से ही खाना शुरू कर देंगे। मेथी के इस्तेमाल से आंखों की पिलपलाहट दूर होती है। मेथी के इस्तेमाल से मुंह की करवाहट जायका दुरुस्त हो जाता है। मेथी खाने से राल बहने से निजात मिलती है। मेथी खून की कमी को दूर करती है। मेथी खाने से जिल्द, खास तौर पर चेहरे पर रौनक हो जाती है। मेथी खाने से बदहजमी से निजात मिलती है। मेथी का इस्तेमाल कब्ज से निजात दिलाता है। मेथी इंसुलिन पैदा करती है। मेथी शुगर के मरीजों के लिए खाना मुफीद है। मेथी का इस्तेमाल जिस्म के दर्द से आराम पहुंचाता है। मेथी के इस्तेमाल से जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की सतह कम होती है। मेथी बलगम और गले की खराश में फायदेमंद है। हैज़ में इसका शानदार मुफीद है। जिन औरतों को हैज़ का खून बार बार आता हो उनके लिए भी मुफीद है। जिस्मानी कमजोरी को दूर करती है। मेथी में फुलाद और विटामिन बी इसकी खून की कमी को पूरा करके असाबी कमजोरी में मुफीद साबित होती है।
اس کے بیج ری اور ورم کو تحلیل کرتے ہیں۔ میتھی کا لیپ ورم کو تحلیل کرتا ہے۔ میتھی کا ساگ پیشاب لاتا ہے۔ بیج میتھی ری امراض میں بھی مفید ہیں، خاص طور پر بلغم مزاج والوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ پیٹ کے چھوٹے کیڑوں کو مارتا ہے، ہاضمے کو طاقت دیتا ہے، جسم کو طاقت دیتا ہے، پھیپھڑوں سے لیس دار بلغم کو صاف کرتی ہے، سردی سے محفوظ رکھتی ہے۔ میتھی کے استعمال کے ساتھ ساتھ اس کا بیج یعنی میتھی دانہ بھی بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ میتھی کے استعمال کے دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ اس کے پتے اور شاخیں سکھا کر کام میں لائی جاتی ہیں، دوسرا طریقہ میتھی کے بیج استعمال کرنا ہے۔ اکثر محققین بیج کو پتوں سے زیادہ مفید قرار دیتے ہیں، زیادہ تر بیج ہی استعمال کیے جاتے ہیں۔ میتھی دانہ بہت جگہ پر استعمال کیا جاتا ہے۔ میتھی دانے کو اچار کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ میتھی دانہ نہ صرف کھانوں کے ذائقے بڑھانے کے لیے کام آتا ہے بلکہ کئی فائدے مند اثرات کے حصول کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ میتھی دانہ آپ کی جلد اور اندرونی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے۔ میتھی دانہ کیل مہاسوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے بہت اچھا ذریعہ ہے۔ اگر آپ چہرے پر نکلنے والے کیل مہاسوں سے تنگ آ چکے ہیں تو آپ میتھی دانے کا استعمال کریں اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ میتھی دانے سے آپ اپنے بالوں کو بھی صحیح کر سکتے ہیں۔ میتھی دانہ آپ کے بالوں کو مزید صحت مند اور لمبا کر۔ چھاتی کے امراض کے لیے بھی میتھی دانہ مفید ہے۔ میتھی کے بیج کو جوشاندے میں شہد ملا کر چھاتی کے پرانے امراض دور ہو جاتے ہیں۔ جوشاندہ بنانے کا طریقہ کچھ اس طرح ہے کہ آپ 1 سے 1.5 گلاس پانی ایک فرائی پان میں ڈال لیں، اس میں میتھی کا ایک چھوٹا چمچ ڈال لیں، اس کو اچھی طرح ہلائیں اور اس کو آدھے گھنٹے تک ہلکی آنچ پر پکنے دیں۔ جب وہ اچھی طرح پک جائے اور اپنی رنگت تبدیل کر لے تو اس کو آپ اتار کر ایک چمچ شہد ڈال کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو شوگر کا مسئلہ ہے تو آپ ویسے بھی پی سکتے ہیں اور اس کے غرارے بھی کرنے سے گلے کو راحت ملتی ہے۔ میتھی کے جوشاندے سے حلق کی سوزش، ورم، سانس کی تکلیف دور ہوتی ہے، کھانسی کی شدت میں کمی آتی ہے، معدے کی جلن دور ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے کافی ری خارج ہو جاتی ہے۔ دائمی قبض کے لیے بھی میتھی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آنتڑیوں کی کمزوری سے دائمی قبض ہو تو میتھی کا سفوس 3 گرام صبح شام گڑ ملا کر پانی کے ساتھ کچھ دن تک لیں۔ نہ صرف قبض کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے بلکہ جگر کو بھی طاقت ملتی ہے۔ ذیابیطس یعنی شوگر کے مریضوں کے لیے بھی میتھی کا استعمال انتہائی مفید ہے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے میتھی کا استعمال نعمت سے کم نہیں۔ اگر آپ کو شوگر کا مرض لاحق ہے تو اپنی خوراک میں میتھی کو شامل ضرور رکھیں۔ یہ خون میں شکر کی مقدار کنٹرول کرتی ہے۔ یہ انسولین پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ شوگر کنٹرول کرنے کے لیے میتھی کے ساتھ ساتھ کلونجی اور تہم کاسنی کا استعمال بھی بے حد مفید ہے۔ اس کی ترتیب کچھ اس طرح ہے کہ تہم کاسنی آدھا تولہ، تہم میتھی آدھا تولہ اور کلونجی 1 تولہ لے کر پیس کر 3 ماشے کی خوراک صبح شام 2 سے 3 ماہ تک مسلسل استعمال کرنے سے شوگر مکمل کنٹرول ہو جائے گی۔ میتھی کے بیج ذیابیطس اور دل کے امراض کے لیے بھی بہت مفید ہیں۔ میتھی کے بیج روزانہ 20 گرام پیس کر کھانے سے 10 دن میں ہی پیشاب اور خون میں شکر کی کمی ہو جاتی ہے۔ اس کی جانچ آپ کرا کے پتہ لگا سکتے ہیں کہ آگے میتھی کا استعمال کرنا چاہیے یا نہیں۔ شوگر کے لیے آپ میتھی دانہ اور کلونجی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ میتھی دانہ اور کلونجی رات کو آدھا چمچ پانی میں بھگو دیں اور صبح اٹھ کر خالی پیٹ چھان کر پانی پی لیں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں واضح فرق محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ ماہرین کے مطابق میتھی کے بیج کا استعمال ذیابیطس کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ پرہیز بھی کرنا لازمی ہے۔ جو لوگ اپنی شوگر کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں وہ اس میتھی دانے کے استعمال کے ساتھ ساتھ آپ پرہیز بھی لازمی کریں، تب ہی جا کر آپ کی شوگر کنٹرول ہوگی۔ میتھی کے استعمال سے صحت پر کوئی برا اثر نہیں پڑتا، نہ ہی کسی دوا کے ساتھ الٹا اثر ہوتا ہے۔ اس کی مقدار خوراک 10 گرام سے 20 گرام ہے اور دن میں 1 سے 2 بار استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن میتھی دانے کا استعمال حاملہ خواتین ہرگز مت کریں کیونکہ ان کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ جو لوگ اپنے بڑھے ہوئے وزن سے پریشان ہیں اور اس کو کم کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ میتھی دانہ کے ساتھ کلونجی کا استعمال کریں۔ میتھی دانہ اور کلونجی
کا आधा आधा चम्मच रात को पानी में भिगोकर सुबह उठकर निहार मुंह उसका पानी पी लें। और रोज़ाना सुबह की सैर लाजमी करें और हल्की फुल्की वर्जिश भी करें, और इसके साथ साथ खाने में भी कंट्रोल करें, क्योंकि अगर आप खाने में कंट्रोल नहीं करेंगे तो जो मर्ज़ी खाएं आपका वज़न नहीं कम होगा। इसलिए खाने को कंट्रोल करें ताकि आपका जिस्म मोटा ना हो और आप वज़न कम कर सकें। मेथी दाना हार्मोन इनबैलेंस के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है। इसके इस्तेमाल से ख़वातीन की हार्मोन की तमाम प्रॉब्लम हल हो जाती है। हार्मोन्स की खराबी की वजह से ख़वातीन के मुंह पर बाल आने, हैज़ की तारीख का ख़राब होना, इसके अलावा अंदरूनी मामलात में खराबी पैदा होना, ये सब चीज़ें हार्मोन्स की खराबी की वजह से होती हैं। हार्मोन्स की बेहतरी के लिए मेथी दाना अच्छी चीज़ है, इसका आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपकी प्रॉब्लम हल हो जाएगी। इस्तेमाल में गलती कर जाते हैं क्योंकि मेथी दाना हमेशा बारीक वाला इस्तेमाल करें, क्योंकि मोटा मेथी दाना को मेथरे कहते हैं, मेथी दाना नहीं कहते। इसलिए ये आपने लेते वक्त एहतियात करनी है कि मेथी दाना हमेशा बारीक वाला छोटा लेना है। वीडियो को लाइक एंड शेयर लाजमी करें, और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।